बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर वाफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इस वक्त खेल इंतहाई अहम लेकिन इंतहाई ख़तरनाक मरहले में दाखिल हो चुका है। इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट जो है वो मरकज़ निगाह बना हुआ है, क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट में तौहीन अदालत का नोटिस जारी हुआ है। ये नोटिस किसी आम शख्सियत को नहीं बल्कि ISI के सेक्टर कमांडर को जारी हुआ है। खबर ये नहीं है, खबर ये है कि ये नोटिस जारी होते ही इस्लामाबाद में एक इंतहाई अहम तरीन इजलास बुला लिया गया है। ये इजलास बुलाया गया है 14 जून को, और इस इजलास में क्या होने जा रहा है, क्योंकि इस वक्त इस्लामाबाद हाई कोर्ट से भी अगर कोई कोर्ट जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंस इख्तियार कर गई है और हमारी सारी नजरें, वो सारे कैमरास, वो सारी स्पॉटलाइट्स जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट पर थीं वो इस वक्त लाहौर हाई कोर्ट पर आ चुकी हैं। इसकी वजह यह है कि एक तरफ तो लाहौर हाई कोर्ट के पास इख्तियारात जो हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ट्रिब्यूनल के पास 3 MNA की सीटें हैं। लाहौर हाई कोर्ट के जो ट्रिब्यूनल्स बने हैं उनके पास पूरे के पूरे पंजाब की सारी नशिस्तें जो हैं उन पर अंधा फिर सकता है, पूरी की पूरी अरेंजमेंट जो है वो तबाह हो सकती है। लेकिन जो सूरत हाल गंभीर हो चुकी है वो नाज़रीन कराम है ATC के जज, एंटी टेररिज्म कोर्ट, इंसदाद दहशत गर्दी अदालत सरगोदा, मेरा अपना शहर है, और वहां पर जो 2 दिन पहले अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट पेश आया कोर्ट के अहाते में और जो कुछ भी हुआ, उसके जो जज साहब हैं उनकी तरफ से जो खत लिखा गया है उस पर लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो हैं वो इस वक्त ही इज नॉट कमिंग स्लो। जज साहब जो हैं वो मुकम्मल तौर पे इस वक्त इन एक्शन नजर आ रहे हैं। और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बहुत कुछ हुआ होगा, बट अब जो लाहौर हाई कोर्ट में होने जा रहा है वो एक स्टेप फर्दर है, क्योंकि तौहीन अदालत की कार्रवाई जो है उसका आगाज होना है। लेकिन कल इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी बहुत कुछ हो सकता है और IG पंजाब और मरियम नवाज जो है वो कड़के चढ़ सकते हैं। मैं सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर ले। आपके लाइक्स और कॉमेंट्स हमारे लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस के हामिल है। नाज़रीन कराम, एक तरफ तो ये जो इमरान रियाज वाला मामला है ना, ये दुनिया और आखिरत में मैं आपको ये बता दूं कि इन लोगों के लिए अब काफी होने जा रहा है। आखिरत में जो इनके साथ होना है वो ये खुद पढ़ लें, कुरान करीम के अंदर क्या लिखा गया है उस जाबिर हुक्मरान के हवाले से जो बैतुल्लाह जाने से रोकता है। एहराम की हालत में एक शख्स को आपने गिरफ्तार किया, आपने जबरदस्ती उसका एहराम उतरवा दिया, व्हाटएवर। लेकिन जो ये मुकदमा है ना, ये इमरान रियाज पे नहीं है। ये जो कल इन्होंने तशद्दुद किया है ये इमरान रियाज के साथ मौजूद उनके साथी सहाफी या वकला पर नहीं किया। ये मुकदमा भी और ये जन्नाटेदार थप्पड़ भी ये जो मारे गए हैं, ये मारे गए हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑर्डर्स को। अब वो 2 जज साहिबान जिन्होंने ये ऑर्डर जारी किया जिसकी धज्जियां उड़ाई गई, उस पर कल अब तौहीन अदालत की कार्रवाई जो है वो इनिशिएट होनी है। और वहां पर जो आपको सरप्राइजेस मिलने हैं, क्योंकि इसके निर्गे में IG पंजाब और मरियम नवाज भी आएंगे, मैं आपको पहले बता रहा हूं। लेकिन जो कुछ लाहौर हाई कोर्ट के अंदर होने जा रहा है वो अनप्रेसिडेंटेड है। सबसे पहले तो मैं आपको यह बताऊं कि ATC सरगोदा, वहां से PTI के कुछ कारकुनान की बेल हुई। ATC सरगोदा के जज साहब वैसे ही बहुत इंपॉर्टेंट हो चुके हैं, लेकिन ATC सरगोदा से कुछ PTI के कारकुनान की बेल होती है। मियां वाली के अदालत के अंदर उन्हें आज पेश किया जाता है, जहां पर रात को उनके खिलाफ एक और FIR दर्ज कर दी जाती है, क्योंकि जिद है और ये एक स्टेटमेंट देनी है कि आपकी बेल जाए भाड़ में, वो हमारे लिए मैटर नहीं करती। अब मियां वाली की कोर्ट में जहां पर सेशन कोर्ट में ये बेल उड़ा दी गई, वहां पर भी पुलिस की भारी नफरी पहुंच गई टू अरेस्ट देम अगेन, एक मरतबा फिर उन्हें गिरफ्तार करने के लिए। अब एक तरफ ये सब कुछ हो रहा है, वहीं दूसरी जानिब जो इंसदाद दहशत गर्दी अदालत लाहौर के जज साहब हैं, उन्होंने जो खत लिखा है लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को, वो खत बहुत संगीन है। उसमें इल्जामात जो हैं वो डायरेक्टली एजेंसीज के ऊपर हैं और जो इल्जामात हैं वो इंतहाई खतरनाक नौयत के हैं। एक तो उन्होंने ये कहा कि जी मुझे यरगमाल बनाएगा, बल्कि जब मैं मेरी अपॉइंटमेंट इधर हुई अभी रिसेंटली ATC सरगोदा जो हैं उनके जज साहब जो हैं वो अपॉइंट हुए सरगोदा आए, तो वो कह रहे हैं कि जी मुझे पहले कहा गया कि आप मुलाकात करें ताकतवरों के साथ, एजेंसीज के लोगों के साथ। मैंने नहीं की तो मेरे अहले खाना को हिरासा करना शुरू कर दिया गया, मेरे घर का गैस का मीटर आके तोड़ के चले गए, छोटी छोटी हरकतें शुरू कर दी गई। फिर ये जो उमर अयूब वाला मामला है ना, उमर अयूब जब अदालत के अंदर अपनी जमानत करवाने गए तो उन्होंने अदालत का मुहासरा कर लिया, उमर अयूब को जाने नहीं दिया। पुलिस वालों ने एक डेमोक्रेटिक कंट्री में उस मुल्क के अपोजिशन लीडर को घेरे में ले लिया।
اب یہی اتنی بڑی توہین عدالت ہے کہ آپ ایک بندے کو عدالت میں نہیں جانے دے رہے اور عدم پیشی پر اس بندے کی ضمانت منسوخ ہو جاتی ہے. عمر ایوب صاحب نے اس دن بھی کہا کہ جو ATC کا جج ہے اسے حب سے بے جا میں رکھا گیا. ابھی انہوں نے کہا ہے کہ جج اور عملہ جو ہے اسے یرغمال بنایا ہوا تھا گن پوائنٹ پر, اور کربلا کا ماحول بنا ہوا تھا. اس قدر ATC سرگودا جو ہے وہاں پر حالات کشیدہ تھے. اب یہ جو جج صاحب ہیں انہوں نے خط لکھ دیا ہے, خط منظر عام پر آ چکا ہے, اس میں انہوں نے ساری باتیں بتائی ہیں. انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ جی ہمیں یرغمال بنایا گیا, یہاں تک کہ ڈرانے دمکانے کے لیے کورٹ کے باہر ہوائی فائرنگ کی گئی, اور اس سب کا مورد الزام انہوں نے ٹھہرایا ہے ایجنسیز کو. آلدو ہمارے محترم قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو کہ پاکستان کی 76 سالہ تاریخ میں اس سے زیادہ آئین اور قانون پسند جج نہ آیا نہ آئے گا. دس از واٹ قاضی صاحب تھنکس اینڈ دس از واٹ اونلی قاضی صاحب تھنکس. انہوں نے کہہ دیا کہ جی میرے دور میں تو کوئی مداخلت ہوئی نہیں ہے, سب اچھا ہے, رابی چین ہی چین لکھ رہا ہے. اور اب قاضی صاحب کم از کم یہ بات نہیں کر سکیں گے. پہلے تو ان کے ساتھی ججز نے کہہ دیا مداخلت ہو رہی ہے اسی کورٹ میں بیٹھ کے. اب یہ جو ATC سرگودا کے جج ہیں ان کے اس خط کے اوپر, کیونکہ یہ اب قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دور میں ان کے چیف جسٹس ہوتے ہوئے یہ مداخلت ہوئی ہے, تو مجھے امید ہے کہ قاضی صاحب اس پر بہت جلد از خود لے لیں گے. یہ خط آلدو کیونکہ وہ جو ATC کے جج ہیں وہ لاہور ہائی کورٹ کی جورسڈکشن میں آتا ہے اور وہ لاہور ہائی کورٹ کو رپورٹ کرتے ہیں, تو انہوں نے یہ خط لکھا ہے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو. یہ وہی لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں جنہوں نے 7 نئے ٹریبیونلز جو ہیں وہ الیکشن کے قائم کر دیے ہیں پنجاب میں, اور ان ججز کو, ان ٹریبیونلز کے ججز کو ایریاز تک اسائن کر دیے کہ اس ایریے کا جو الیکشن کا تنازع ہے جو ٹریبیونل میں آئے گا وہ یہ والا جج سنے گا. یعنی انہوں نے اپنی طرف سے سب کچھ کلیئر کر دیا. آلدو اسلام آباد کے اندر جسٹس طارق محمود جہانگیری سے ٹریبیونل لے کر ایک ریٹائرڈ جج اپنی مرضی کا اس کا ٹریبیونل, اس پر بھی سٹے جو ہے عامر فاروق صاحب تک نے دے دیا ہے. عامر فاروق صاحب کو اگر سٹے دینا پڑ گیا تو آپ حالات سمجھ جائیں کتنے کس طرح کے ہیں. اب یہاں پر جو امپورٹنٹ چیز ہے ناظرین کرام وہ یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے نوٹسز جاری کیے, از خود نوٹس لیا. پہلا تو یہ کہ یہ جو جج صاحب نے خط لکھا ہے انسداد دہشت گردی عدالت سرگودا کے جج نے, اس کے اوپر لاہور ہائی کورٹ نے لے لیا ہے از خود نوٹس. یہ تو میں آپ کے سامنے خبر رکھ چکا ہوں. اب اس از خود نوٹس کے اندر سیکٹری داخلہ سب کو نوٹس کر دیا, آلدو وہ بہت سینئر ترین عہدیداران کو کیا گیا, لیکن جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اندر جو توہین عدالت کا نوٹس ہے وہ جاری کیا گیا ہے ISI کے سیکٹر کمانڈر جو ہے سرگودا میں انہیں. اب یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے کیونکہ اس سے پہلے جسٹس محسن اختر کیانی نے جب سیکٹر کمانڈر کو بلانا چاہا احمد فرحاد والے کیس کے اندر, جو ایک مغوی, لاپتہ, گمشدہ یا گرفتار جو بھی ٹرم آپ یوز کرنا چاہیں, وہ جو شاعر ہیں ان کے حوالے سے, تو اس دن جس دن سیکٹر کمانڈر نے پیش ہونا تھا احمد فرحاد پر اسرار طور پہ مل بھی گئے, ان کے اوپر FIR بھی درج ہوگی, کم از کم ان کی گمشدگی ختم ہو گئی. تو سیکٹر کمانڈر پھر بھی اسلام آباد کے جو ہیں وہ پیش نہیں ہوئے. کیپ دیٹ ان مائنڈ کہ بندہ دے دیا لیکن بندہ آ گیا, میں یہ نہیں کہوں گا دے دیا, بندہ آ گیا لیکن سیکٹر کمانڈر صاحب جو ہیں وہ پیش نہیں ہوئے. اب یہ جو میچ پھنس چکا ہے نا, یہ جو سینگ پھنس چکے ہیں پنجاب کے اندر کہ سیکٹر کمانڈر کو بھی توہین عدالت کے نوٹسز اور اس خط کی بنیاد پہ نوٹسز کا جاری ہونا, یہ آپ اندازہ بھی نہیں کر سکتے کہ اس کے اثرات آنے والے دنوں میں, آنے والے ہفتوں میں کیا ہونے جا رہے ہیں. اور یہ جو توہین عدالت کی کارروائی شروع ہونی ہے, اب اس سب کے اندر یہ جو لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ہیں نا, انہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایلیویٹ کر دیا ہے, پروموشن دے دی ہے سپریم کورٹ کا جج بنانے. آپ کو پتہ ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل میں 3 جج صاحبان جو ہیں 5-4 کا فیصلہ ہوا. جن ججز نے مخالفت کی ان کا یہ کہنا تھا کہ ایک تو سینیورٹی کی بیس پہ سب کچھ کیا جائے, اور دوسرا لاہور ہائی کورٹ نیڈز اے اسٹرانگ ایڈمنسٹریٹو ہیڈ. قاضی صاحب نے کیا کیا کہ سینیورٹی کے رٹ یہ قاضی صاحب لگاتے ہوتے تھے, لیکن قاضی صاحب اسے بھول گئے. بھولے کس طرح سے کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب سینئر موسٹ جج ہیں, تو وہ اگر پروموٹ ہو کے سپریم کورٹ آ جاتے ہیں تو یہ یاد رکھیے گا سپریم کورٹ میں وہ آئیں گے تو وہ جونیئر ہوں گے, وہاں پہ وہ ان کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوگا, جو بینچ لگا دیا اس میں بے شک آپ انہیں جو کیس دے دیں. اب انہیں اگر وہاں پہ لگا دیتے تو پیچھے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بن جاتے جسٹس محسن اختر کیانی, وہ بن جاتے تو کیا ہوتا. اب 3 ججز کی سفارشات آئیں, ایک سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کیونکہ وہ بھی سسٹم کو آنکھیں دکھا رہے تھے, لاہور ہائی کورٹ سے 2 جج اور جن میں لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بھی ہیں. اب جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل ہے اس کی منظوری کے بعد ایک پارلیمانی کمیٹی ہوتی ہے ججز کی اپوائنٹمنٹ کے لیے, اس کی منظوری ضروری ہوتی ہے, اس کے بعد وہ جج پروموٹ ہوتے ہیں. تو اب جب انہوں نے دیکھا ہے سسٹم نے کہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ایک سٹینڈ لے چکے ہیں, لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس ایک نیریٹو جو اس وقت آپ کے سامنے ہیں چیزیں کہ جس طرح سے ٹریبیونلز کے معاملے پر بھی, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو توہین عدالت کی کارروائی ہے, تو اب خبر آ گئی ہے جی, یہ میں نے جو آپ کو کہا تھا نا کہ اس سے بھی بڑی خبر یہ ہے کہ ججز کی اپوائنٹمنٹ کے لیے جو پارلیمنٹری کمیٹی ہے اس کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں کہ اس کا اجلاس اب بلا لیا گیا ہے 14 جون کو.
تو 14 जून तक का टाइम है, टाइम बहुत कम है, और 14 जून तक का टाइम है। उसके बाद 15 जून से ये कह देंगे कि जी आप प्रमोट हो गए, मुबारक हो आपको जो चीफ जस्टिस हैं जिन्होंने ट्रिब्यूनल्स बनाए। और उसके बाद जो चीफ जस्टिस आते हैं, दिस इज ऑल्सो अ क्वेश्चन कि क्या वो इसी तरीके से चीज़ों को लेकर चलेंगे और क्या वो इसी तरीके से इस तौहीन अदालत की कार्रवाई को, और जो ट्रिब्यूनल्स के मामले पर लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस स्टैंड ले चुके हैं, तो क्या जो नेक्स्ट चीफ जस्टिस आएंगे वो इस तरह के मामलात के अंदर क्या लाइन लेते हैं, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। बट दिस इज समथिंग वेरी बिग, क्योंकि आप ये देखें कि सिस्टम, मैं जो बात करता आया हूं ना, मैं ये नहीं कहता कि एक तरफ एस्टैब्लिशमेंट है और एक तरफ जुडिशरी है। अब मैं ये कहता हूं कि एक तरफ पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट है और दूसरी तरफ पाकिस्तान की जुडिशल एस्टैब्लिशमेंट है। और जुडिशरी जो है उसका एक बहुत बड़ा चंक, एज अ होल तो नहीं, एक बहुत बड़ा चंक जो है वो एस्टैब्लिशमेंट की मुदाखलत जो है, मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट की, उस पर स्टैंड ले चुका है। 6 जजेस का खत, उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बदले बदले मिजाज, बदले बदले मेरे सरकार नजर आते हैं कि मिस्ताक वो तो मिजाज ही बदला हुआ है। और अब लाहौर हाई कोर्ट के अंदर भी ये, और अब एटीसी के जज जो हैं वो भी स्टैंड ले गए, उन्होंने खत भी लिख दिया कि मुदाखलत हो रही है। अब उस खत के बाद तो डायरेक्ट उन्होंने एक्यूज किया है एजेंसीज को और तौहीन अदालत का नोटिस जारी हो गया है। लेकिन उसके साथ ही इस्लामाबाद में इजलास बुला लिया गया कि इन जज साहब को फारिग तो कर नहीं सकते, प्रमोशन दे के सुप्रीम कोर्ट बुला लो, उधर काजी साहब। अब एक चीज इसके अंदर होगी कि काजी साहब अब देखते ये हैं कि सुप्रीम कोर्ट में क्या काजी साहब के पास मेजॉरिटी रहती है कि नहीं। इधर से तो बचा लिया मरियम को, मुक्तदरा को, लेकिन सुप्रीम कोर्ट में नंबर गेम क्या बनेगी, ये भी देखने वाला माहौल होगा। क्योंकि यूं लग रहा है कि वो सारे जज जो सिस्टम के लिए खतरा थे, उन्हें काजी साहब सुप्रीम कोर्ट तो ले आए हैं, लेकिन उससे सुप्रीम कोर्ट की फुल कोर्ट में काजी साहब जो हैं उनके पास नंबर गेम में तब्दीली आ सकती है। तो ये भी एक अहम तरीन डेवलपमेंट होगी। लेकिन वो तो बाद की बात है ना, एक दफ़ा तो सिस्टम को फ़ायदा काजी साहब ने दे दिया और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।